میں اے خداوندا، تیرے کلام نے راتوں کو روشنی بخشی، تیرے کلام نے راتوں کو روشنی بخشی، تیرے کلام نے طوفان کا رخ بدل ڈالا، اثر دکھا کے رہا جس بھی روپ میں آیا، اثر دکھا کے رہا جس بھی روپ میں آیا، تیرا کلام زمانے میں اے خداوندا، تیرا کلام ہے شعلہ بھی اور شبنم بھی، تیرا کلام ہے شعلہ بھی اور شبنم بھی، تیرا کلام ہے انمول اے خداوندا، اثر دکھا کے رہا جس بھی روپ میں آیا، اثر دکھا کے رہا جس بھی روپ میں آیا، تیرا کلام زمانے میں اے خداوندا، نہ تھا وجود کسی شے کا جب زمانے میں، نہ تھا وجود کسی شے کا جب زمانے میں، خدایا تو تھا تیرے ساتھ تیرا کلمہ تھا، اثر دکھا کے رہا جس بھی روپ میں آیا، اثر دکھا کے رہا جس بھی روپ میں آیا، تیرا کلام زمانے میں اے خداوندا۔ ہلیلویا۔ یہ کلام کا مطلب ہے بولنا، بات چیت کرنا۔ خدا کے کلام کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ کئی روپ میں ہماری زندگیوں میں آتا ہے، دنیا میں آتا ہے۔ جب پہل جب کوئی بھی چیز نہیں تھی، دنیا نہیں تھی، چاند ستارے نہیں تھے، لیکن خدا تھا اور خدا کے ساتھ خدا کا کلام تھا، یعنی کہ وہ کلام جو بولتا تھا اور اس نے کہا روشنی ہو جا، روشنی ہو گئی، چاند ستارے ہو جا، نیر اکبر اصغر یہ ہو گئے، جو کچھ وہ کہتا تھا خدا اس کو بولتے کلام کرتا تھا، وہ ہو گیا، اور زمانے کے آخر میں اس نے ہمیں اپنے بیٹے کی معرفت کلام کیا، اور وہ کلام مجسم ہوا، کلام مجسم ہوا، جسم کی حالت میں آیا، اور جس کا ہم نے ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال، اور جو کوئی بھی اس کلام مجسم یعنی کہ خدا یسوع مسیح کو قبول کرتا ہے، اس پر ایمان رکھتا ہے، وہ خدا باپ کا بیٹا اور بیٹی کہلاتا ہے۔ ہلیلویا۔ اس لیے کلام مجسم یسوع مسیح کا نام جو یسوع مسیح ہے وہ کلام مجسم ہے۔ جو کچھ کلام تھا، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام ہی خدا تھا، اور کلام مجسم ہوا، اس نے جسم اختیار کیا، انکارنیشن اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ جسم میں آیا، فلیش میں آیا، اور ہم نے اس کو قبول کیا، اور ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں کہلاتے ہیں۔ ہلیلویا۔ خداوند یسوع مسیح کی سلامتی آپ سب کے ساتھ ہو۔ خداوند جو بھلا خدا ہے، خداوند جو اطمینان کا سرچشمہ ہے،
खुदावन जो हमारा आसमानी बाप है, जो हमें संभालता है, हमें बचाता है, हम जब इस रुए जमीन पर होते हैं तो किस तरह हम खुदा की हजूरी में, उसकी सोहबत में, उसके साथ किस तरह यूनाइट हो सकते हैं, उसके साथ किस तरह मिंगल हो सकते हैं, आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे। बीइंग ए क्रिश्चियन, बीइंग ए मसीही, या खुदा पर ईमान रखना, उस खुदा पर, उस परमेश्वर पर ईमान रखना कि जो हमारा खालिक और मालिक है, जिसने हमें बनाया, जिसने हमें जिंदगी और सांसें दी, जिसने हमें आंखें दी, कान दिए, टांगें दी, हमें अक्ल, दानिश, फहम दिया, उस परमेश्वर को हम मानते हैं जो हमारा मालिक है, जो ऑलमाइटी गॉड है। हम किसी और को नहीं मानते, हम उसी को मानते हैं जिसने मुझे बनाया है, जो अब्राहम का खुदा है, जो इसहाक का खुदा है, जो याकूब का खुदा है, जो दाऊद का खुदा है, जो मूसा का खुदा, जो कुल दुनिया जिसने बनाई, हम उसी को मानते हैं। दुनिया के अंदर बहुत सारे खुदा और खुदावन देवी देवता कहलाते हैं, लेकिन हमारे नजदीक एक ही खुदा है, यानी कि हमारा बाप, आसमानी बाप, और एक ही खुदावंद है, यानी कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी, जिसने मेरे और आपके लिए, कुल दुनिया के लिए अपनी जान दी, अपना फिदिया दिया, खून बहाया, और उसने हमें गुनाह, शैतान की गुलामी से, मौत से परचेज कर लिया, खरीद लिया। अब हम यीशु मसीह के नाम के वसीले से आजाद हैं। अब हम जब भी दुआ करते हैं, अब जब भी खुदा की हुजूरी में जाते हैं, खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करने के वसीले से, तो हम उसकी बरकत को, उसके फजल को, उसके रहम को, उसकी प्रॉस्पेरिटी को, उसकी अक्ल को, उसकी दानिश को, उसकी अनॉइंटिंग को, उसके मसा को हम अपने अंदर, अपने घरों के अंदर लेते हैं और फिर कमांड करते हैं यीशु मसीह के नाम के वसीले से। बीमारियों को, लानतों को, तमाम किस्म की तारीकी की कुव्वतों को, गुर्बत की स्पिरिट को, लानतों को, लानतों की स्पिरिट को, गुर्बत की लानत को भी फिर हम कमांड करते हैं, निकल जाने का हुक्म करते हैं यीशु मसीह के नाम के वसीले से। इफ वी आर ए चाइल्ड ऑफ द गॉड, अगर हम उसकी सोबत में रहते हैं, अगर उसके बेटे और बेटियां हैं, तब हम कमांड कर सकते हैं। हालेलुया। आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे। ये जो कलाम है, खुदा के मुंह की बातें जो हम गा रहे थे, तेरा कलाम जमाने में आए खुदा बंदा, ये प्रिंटिंग शेप की शक्ल में है। खुदा बोला, फरिश्तों के जरिए से पैगाम नबियों तक आया, और उसके बाद इसको लिखा गया और हमारे हाथों में आज है। इसलिए हम बड़े ब्लेस्ड लोग हैं, लकी नहीं, वी आर नॉट लकी, वी आर ए ब्लेस्ड पीपल। हम बरकत वाले लोग हैं कि ये खुदा का कलाम, खुदा के मुंह की बातें, उसकी हदायत, उसके कमांडमेंट्स हमारे हाथों में, हम उसको पढ़ते हैं तो गोया खुदा हमसे बोल रहा होता है। हालेलुया। कितनी हमारी यानी कि ये बरकत वाली बात है कि खुदा हमसे बोलता है। खुदा के कलाम में से हम सीखेंगे पहला करंथियों उसका 6 बाब, 1 Corinthians chapter 6 और उसकी 17 वर्स। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, और जो खुदावंद की सोहबत में रहता है वो उसके साथ एक रूह होता है। मेरे पीछे पीछे बोलिए, और जो खुदावंद की सोहबत में रहता है वो उसके साथ एक रूह होता है। एक रूह होता है। हालेलुया। रूह का मतलब दिल, एक दिल होता है, और दिल के अंदर से ही सारे ख्यालात निकलते हैं, थॉट सारे दिल के अंदर से निकलते हैं। और जो कोई
खुदावन खुदा की सोहबत में, यानी उसके हॉली अल्टर के सामने बैठा है, उसके तख्त के सामने बैठा है, और जो कोई हालेलुया हालेलुया खुदावन तेरा शुक्र करता हूं, मुझे छू, मुझे बरकत दे, बचा, मेरी गलतियों खताओं को माफ कर, मेरे खानदान को, मेरे भाई को, मेरे बेटे को, मेरे हस्बैंड को छू, बरकत दे, हमारी लाइफ को चेंज कर, हमारी जिंदगियों को तब्दील कर। और जो पाकीज़गी के साथ तौबा करके उसकी हुजूरी में बैठता है, गोया वो एक साथ उसकी रूह में होता है, जो उसके साथ यूनाइटेड होता है, समझ ले कि वो खुदावन खुदा के साथ एक रूह होता है। उस शख्स के अंदर, उस बेटी के अंदर, उस बेटे के अंदर, उस माँ के अंदर, उस कलीसिया चर्च के अंदर खुदावन खुदा का रूह काम करता है, उसकी अनाउंटिंग काम करती, उसका बादल काम करता है, उसके गार्डियन एंजल उसकी हिफाजत, निगहबानी, राखी और मुहाफजत करते हैं। फरिश्ते, पाक फरिश्ते वो उसकी हिफाजत, निगहबानी करते हैं। क्यों? वो खुदावन खुदा जो यहोवा पाक खुदा है, जो दुनिया का खालिक और मालिक है, उसके साथ उसकी अटैचमेंट है। जब उसके साथ उसकी अटैचमेंट है तो खुदा का रूह उसके अंदर है, और जिसके अंदर खुदा का रूह है, और रूह बड़ा ताकतवर है, रूह को हॉली स्पिरिट बड़ी ताकतवर है, वो आग की मानद भी है, वो तलवार की मानद भी है, वो हथौड़े की मानद भी है, और वो बंद बंद और गुदे गुदे में से गुजर जाता है, मैरोज हड्डियों में से गुजर जाता है, और जो कुछ इंसान फिर चाहता है वही कुछ हो जाता है। लेकिन जरूरी है कि उसकी सोहबत में हम बैठें, उसके साथ यूनाइटेड हो जाएं, उसके साथ मिंगल हो जाएं, उसके साथ पैवस्त हो जाएं। और जब तक पैवस्त होंगे तो फिर हम उससे बरकत हासिल करते रहेंगे। अगर दरख्त के साथ फल लगता है तो उसकी जो ब्रांचेस है, उसकी टहनियां जो है उसके साथ लगी होती हैं, तब जाके उस दरख्त के साथ, उस टहनियों के साथ फल लगता है। इसी तरह अगर मैं और आप चाहते हैं कि हमारी जिंदगी फलदार हो, हमारी जिंदगी खुशहाल हो, हमारी जिंदगी के अंदर से शैतान, अबलीस और नापाकी, नजासत, डार्क पावर, उसके चेन, उसके गलत इरादे जाएं हमारे घर से, तो हमें खुदावन खुदा के साथ, उसके हाथों में हाथ डालकर, उसके साथ रूह के साथ रूह मिलाकर हमें चलना होगा। ये जो हमारे अंदर रूह है, सांसें हैं, एक और रूह है जो खुदा की रूह है, वो जब आती है, फिर जब मिंगल होती है रूह एक दूसरे के साथ, और जो कुछ वो फिर दुआ अंदर से कराती है रूह, तो फिर वो रूह शफायत होती है, फिर इंटरसेशन होता है, फिर बरकत आती है, फिर शैतान भागता है। हमारे कहने से, हमारे बोलने से, हमारी ताकत, हमारे नॉलेज से, हमारे पीएचडी से, हमारे डॉक्टर होने से, हमारा कोई बहुत बड़ा ओहदा होने से शैतान नहीं डरता। वो सिर्फ और सिर्फ खुदा के रूह से डरता है, वो यीशु मसीह के नाम से डरता है, उसी से घबराता, उसी से जाता है। इसलिए हमें सारे दिल, सारी जान, सारी ताकत, सारी अक्ल के साथ खुदा की हुजूरी में बैठना है। जब उसकी हुजूरी में बैठेंगे तो एक साथ हम खुदा के साथ हो जाएंगे, यूनाइटेड हो जाएंगे। फिर वो एक रूह जो खुदा का रूह है वो हमारे अंदर डालेगा। जब वो रूह आएगा, फिर आप दुनिया और उसकी जितनी चीजें हैं जो विजिबल हैं या इनविजिबल हैं, देखी हैं या अनदेखी हैं, उन पर आप गलबा पाने वाले होंगे। फिर आप जो कुछ बोलेंगे, जो कुछ कहेंगे, यीशु मसीह के नाम के सबब से, यीशु मसीह के नाम के वसीले से, वो इस दुनिया के अंदर हवाओं और फिजाओं, हड्डियों और खूनो गोश्त के अंदर वो हो जाएगा। हालेलुया। ज़बूर 91 आप लोग पढ़ते हो ना, 91 ज़बूर साम पढ़ते हैं, वो देखिए इसी के साथ अटैचमेंट है। हालेलुया हालेलुया। खुदावंद तेरा जी बोलिए ससुर जी 2 आयतें। जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो खुदावंद खुदा के साथ
सुकूनत करता है। हालेलुया। ये बहुत खूबसूरत ज़बूर है। कभी कभी आप इसको पढ़ा करिए घर के अंदर किसी भी जगह पे हूँ, ठीक है। लिखा है ज़बूर 91, साम 91। बहुत खूबसूरत ज़बूर है। ये एक प्रोटेक्शन का ज़बूर है, ये एक हिफाजत का ज़बूर है। लिखा जो हक ताला के पर्दा में रहता है, जो मोस्ट हाई के शेल्टर के अंदर रहता है, उसके खैमा के अंदर रहता है, वो क्या है, वो कादर मुतलक के साया में सुकूनत करेगा, ड्वेल करेगा, रहेगा। मींस कि जो उसके पर्दा के नीचे आ गया, उसके अल्टर के अंदर चला गया, तो गोया उसके ऊपर एक शैडो, एक शेल्टर, एक कवरिंग, एक प्रोटेक्शन का एक अब्र, एक क्लाउड और रूहुल कुद्स की आग उसके ऊपर आ जाएगी। ये मैं नहीं कह रहा, ये ज़बूर जिसने लिखा है रूह की तहरीक से, वो कह रहा, खुदा के कलाम मुकद्दस में है, जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो कादर मुतलक के साया में सुकूनत करेगा। जो खुदावन की सोहबत में रहता है, हालेलुया, वो उसके साथ एक रूह है। हालेलुया। पहला हमने जो वर्ष पढ़ी थी, जो खुदावन की सोहबत में रहता है वो उसके साथ एक रूह है। और जो हक ताला मोस्ट हाई जो है, उसके साथ जो रहता है, उसके साथ सुकूनत करता है, वो कादर मुतलक के साया में सुकूनत करता है, जो हक ताला के पर्दा में रहता है। अभी पर्दा, वेल जिसको हम कहते हैं, जैसे ये पर्दा या एक लेंटर है, ये भी एक पर्दा है, एक कवरिंग है, एक प्रोटेक्शन है। जो उसके अंदर चले गया तो वो उसके ऊपर कादर मुतलक यानी कि अलमाइटी कादर मुतलक अलमाइटी, जो सब कुछ कर सकता। अलमाइटी का मतलब है ही कैन डू एवरीथिंग। अलमाइटी का मीनिंग ये है, कादर मुतलक का मीनिंग ये है He can do everything। इसका मतलब वो अलमाइटी, जो खुदावंदों का खुदावंद है, जिसने दुनिया, इंसान, चिरिन परिंद, मछलियां, समुद्र बनाया है, वो उसके अंदर सुकूनत करेगा। और जब वो उसके साथ सुकूनत करेगा, मतलब उसके साथ रहेगा, ड्वेल करेगा। हालेलुया। इसलिए आपने और आपका जो सबसे बड़ा और पहला काम है कि तौबा करके गुनाहों से माफी मांग के खुदा की हुजूरी में बैठना। जब हम खुदा की हुजूरी में बैठेंगे, तब हम खुदा के कादर मुतलक के साया में सुकूनत करेंगे। जब उसके साया में सुकूनत करेंगे तो फिर होगा क्या, वही हमारी पनाह है, वही हमारा गढ़ है। पनाह और गढ़, जहां से हमें पनाह मिलती है, जहां जो हमारा गढ़ है, जहां हमारे छुपने की जगह है, और वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है, जिस पर हमारा तवक्कल है, वही हमारा खुदा है। तो सो इसलिए हमें, वो तुझे सयाद के फंदे से, सयाद मतलब हंटर शिकारी, ठीक है, शिकारी जो होते हैं उनसे वो बचाएगा। जो आपको पता ही नहीं होता कहां कहां शिकारी हैं दुनिया के अंदर। एक तो फिजिकली, एक जिसको कहते हैं स्पिरिचुअली, रूहानी तौर पर जादूगरी और बहुत सारी चीजें, गलत किस्म के इंसान के गलत इरादे, वो जो लोग शिकारी हैं, आपको नहीं पता, आप तो सीधे रास्ते पे जा रहे हैं, आ रहे हैं घर के अंदर। लेकिन जो शिकार करने वाला है शैतान और उस जैसे और उसके जो लोग हैं, वो अपने ट्रैप या जाल बिछाकर बैठे होते हैं कि किसी तरीके से ये बेटा, ये बेटी, ये बहन, ये भाई उस ट्रैप के अंदर उस शिकार हो जाए, ताकि उसको मैं गिरा दूं और गुनाह की गुलामी के अंदर चला जाए। लेकिन जो लोग खुदा के हक ताला के पर्दा में रहता है, और जो लोग खुदा की सोबत में रहता है, वो कादर मुतलक की तरफ से उस पर एक हेल्प आती है, एक वॉल, एक दीवार आती है, एक प्रोटेक्शन आती है। क्या है वो? और वो मोहलक वबा से छुड़ाएगा। मोहलक वबा क्या है? जैसे ये आजकल कोरोना है, किसी को नजर थोड़ी आ रही है, वो मोहलक वबा से भी छुड़ाएगा। अगर आ भी जाए किसी भी वजह से, वो खुदा जो कादर मुतलक खुदा है,
وہ خدا جو سب چیزوں کا پیدا کرنے والا، وہ آپ کو اس سے چھڑا دے گا، بشرطے کہ آپ اس کی حضوری میں جائیں، آپ اس کی حضوری میں رہیں، اس کے بیٹیاں اور بیٹے بن کر۔ وہ تجھے اپنے پروں سے چھپا لے گا، وہ تجھے اپنے پروں سے چھپا لے گا۔ اب یہ مطلب نہیں کہ جیسے پر ہے پرندوں کے اس ٹائپ کے پر ہوں گے، نہیں، اس کا مطلب ہے اس کا جو تخت ہے، اس کا جو فضل ہے، اس کا جو رحم ہے، وہ آپ کو، اس کی جو شفا ہے، اس کی جو ڈیلیورنس ہے، آپ کو پروٹیکٹ کرے گی، آپ کو چھڑائے گی، بچائے گی۔ Even though you are living in Karachi, you are living in Dubai, you are living in Canada, Australia, where you are living، آپ کہیں بھی رہتے ہوں، آپ کسی بھی فلور پہ رہتے ہوں، لیکن اگر آپ کا خداوند خدا ہے، یہوہ پاک خدا ہے، آسمانی باپ ہے، آپ کا خداوند یسوع مسیح ہے، جس نے آپ کو اپنے خون سے پرچیز کیا ہوا ہے، جو خریدا ہوا ہے، اگر آپ کا ایمان، آپ کا بھروسہ، آپ کا توکل اس پر ہے، پھر آپ کسی بھی جگہ پہ جائیں، خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا۔ یہی وہ بات ہے، وہ کہتا ہے کہ خداوند میرا چپان ہے، یعنی کہ میرا گڈریا، میرا چپان، مجھے چرانے والا، جو فیڈ کرنے والا اگر یہوہ ہے تو میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا۔ ہاللیلویہ! یہ ہے اصل میں مطلب۔ پھر ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اندھیرے میں جائیں، آپ قبرستان سے گزریں، آپ 10ویں منزل سے جائیں، آپ پلین سے جائیں، آپ ٹرین سے جائیں، آپ اندھیرے والی چیزوں سے جائیں، کسی بھی جگہ سے جائیں جہاں سے لوگ ڈرتے ہوئے نہیں جاتے، آپ یو کین گو فرام دیئر۔ کیوں؟ آپ کا محافظ، آپ کا پروٹیکٹر، آپ کا سیویئر آپ کے ساتھ ہے۔ کیوں؟ آپ کی اس کے ساتھ دوستی ہے، آپ کا رشتہ بیٹے اور بیٹی کا اس کے ساتھ باپ کا رشتہ ہے، آپ اس کے ساتھ منگل ہیں، اس کے ساتھ اٹیچ ہیں، اور اگر آپ اٹیچ ہیں تو اس کی تمام برکات، اس کی پروٹیکشن، اس کی حفاظت، اس کی سیفٹی، اس کے گارڈین اینجل فرشتے آپ کے ساتھ ہیں، دوت اس کو کہا جاتا ہے، وہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اور جب اتنی بڑی حفاظت آپ کے ساتھ ہے، آپ گاتے ہوئے، بجاتے ہوئے جائیں، اور خدا آپ کی حفاظت نگہبانی کرے گا۔ جہاں جہاں آپ گیت گاتے ہیں، جہاں جہاں آپ خدا کا کلام پڑھتے ہیں، جہاں جہاں آپ دعا کرتے ہیں، وہ جگہ سے دراصل آپ شیطان ابلیس کے ساتھ جنگ کر رہے ہوتے ہیں، لڑائی کر رہے ہوتے ہیں۔ شیطان اس جگہ پر نہیں آتا، ابلیس اس جگہ پر نہیں آتا، اس کو پتہ ہے اگر میں آ گیا میں جل جاؤں گا، میں ڈسٹرائے ہو جاؤں گا، میرا زور، میری طاقت ختم ہو جائے گی۔ وہ کبھی وہاں پر نہیں آتا، وہ دور دور سے گزرے گا، اس لیے کہ جو کچھ آپ کے اندر ہے، خدا کا روح، وہ جو روح القدس کی اناؤنٹنگ، وہ آگ کی مانند ہے، وہ آگ کی مانند ہے، زور کی مانند ہے، پاور ہے اس کے اندر، وہ وہاں پر نہیں آتا۔ میں آج آپ کو یہ دعوت دینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ یونائٹڈ ہو جائیں، آپ اس کے پردہ کے نیچے آ جائیں، آپ اس کے شیلٹر کے نیچے آ جائیں، اس کو کہیں اے یہوہ پاک خدا، اے آسمانی باپ، مجھے چھو، مجھے برکت دے، تیرا کلام میرے لیے نازل ہو، تیرا کلام میری پروٹیکشن کے لیے نازل ہو، کیونکہ اس کا کلام جب نازل ہوتا ہے تو وہ ان لوگوں کو شفا بخشتا ہے اور ان کو ان کی ہلاکت سے بچاتا ہے۔ ہاللیلویہ! جب ہم یوحنا کی انجیل جان چیپٹر 10 اور ورس 10 کو پڑھتے ہیں، شیطان 3 چیزیں کرتا ہے انسانوں کے ساتھ، ہر کسی کے ساتھ 3 چیزیں۔ چور، یسوع مسیح نے کہا تھا چور نہیں آتا چرانے، مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو۔ ایک تو وہ چیزوں کو سٹیل کرتا ہے، چوری کر جاتا ہے، جو کچھ ہمارے پاس ہوتا ہے، ہماری وزڈم، ہماری عقل، ہماری دانش، ہماری طاقت، توانائی، انرجی،
शिफा वो चुरा कर ले जाता है, क्योंकि वो चोर है। फिर वो डिस्ट्रॉय करता है, हमारी जितनी इनकम आ रही होती है उसको वो दबा देता, रोक लेता है उधर। अब फाइनेंशियल इनकम रुक गई किसी की, प्रॉस्पेरिटी खुशहाली रुक गई, तो वो चीजें नहीं आ सकती घर के अंदर। घर के अंदर स्ट्रेस आ जाएगा, एंजाइटी आ जाएगी, मुश्किलें बढ़ जाएंगी। वो आस्ता आस्ता निचोड़ रहा है, वो डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता है कि ये इसकी सोच तब्दील हो जाए, इसका ईमान बिक जाए, इसका ईमान के अंदर खलल आ जाए, इसके ईमान के अंदर शक आए। वो डिस्ट्रॉय कर रहा है और वो उस ईमान को से हमें हटाना चाहता है, हमें हलाकत का फर्जंद बनाना चाहता है, हमें डेथ देना चाहता है, वो वाली डेथ जो अबलीस की दी हुई डेथ थी पहले। तीन चीजें वो करता है, हमारी चीजों को, हमारी बरकतों को, हमारी खुशहाली को चोरी करके ले गया और हमें निचोड़ दिया, उसने स्क्वीज कर दिया, बॉन्ड कर दिया। जब इंसान बॉन्ड हो जाते हैं, फिजिकली बॉन्ड, रूहानी बॉन्ड, फाइनेंशियली रुपए पैसे के बॉन्ड, तो उनकी जो कदर है, उनकी जो कीमत है दुनिया की नजर में, घर की नजर में, कलीसिया की नजर में, डिनोमिनेशन की नजर में, उनकी हैसियत बिल्कुल जीरो हो जाती है। लोग उनको कुछ भी नहीं समझते। लोग कहते हैं इसके पास रुपया पैसा नहीं है, और जिसके पास रुपया पैसा नहीं कहते इसको अकल ही नहीं है, और जिसके पास अकल नहीं है वो क्या बोलेगा, उसको कोई भी सलाह के लिए, मशवरे के लिए कोई भी नहीं बुलाता। हालेलुया। इसलिए हमें अपनी चीजों को, जो प्रॉस्पेरिटी, जो खुशहाली, जो हीलिंग, जो शिफा, जो हेल्दी लाइफ, जो रुपया पैसा शैतान चुरा कर लेके गया है, उससे वापस लेना है। कैसे? जब आप खुदा की सोहबत में रहेंगे, जब आप हक ताला के पर्दा के नीचे रहेंगे, फिर आप कमांड करेंगे यीशु मसीह के नाम के वसीले से, और इब्लीस और शैतान और डीमंस, जितनी चुराई चीजें तूने मेरी या मेरे खानदान, मेरे भाई, मेरी बहन, हमारे घर से, मेरे हस्बैंड की, जो हमारी प्रॉस्पेरिटी को तूने चुराया हुआ है, वापस कर, 6 गुना 7 गुना ज्यादा वापस कर, यीशु मसीह के नाम के वसीले से उसको वापस करना पड़ जाएगा जब आप कमांड करेंगे। कब कमांड करेंगे? जब आप खुदा के बेटे और बेटियां होंगे। अगर खुदा के बेटे और बेटियां नहीं तो डरते रहते हैं, कांपते रहते हैं, अबलीस ना आ जाए, शैतान ना आ जाए, और मुझे ऐसा ना हो जाए, मुझे ऐसा ना हो जाए। नहीं, फिर आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके चौगिर्द अराउंड प्रोटेक्शन वॉल है, होली फायर आपके चौगिर्द लगी हुई है। खुदा का रूह आपके अंदर है जो आपको सेफ करेगा, आपको प्रोटेक्ट करेगा यीशु मसीह के नाम के वसीले से। जब आप फिर गाएंगे, बजाएंगे, वहां पर खुशहाली आएगी, रास्ते खुलेंगे, दरवाजे जो किसी वजह से बंद थे वो बंद दरवाजे खुलेंगे आपके लिए। शैतान को उस बंद दरवाजों से जाना पड़ जाएगा। जब शैतान जाएगा, डीमन जाएंगे, वो दरवाजे खुलेंगे आपके लिए। बरकतों के दरवाजे, शिफा के दरवाजे, खुशहाली के दरवाजे, अप लेवल और सक्सेस के दरवाजे आपके लिए खुलेंगे। जब भी घर के अंदर दाखिल हो, आप गीत गाएं, यीशु मसीह के नाम से लहू के गीत गाएं, रूल कुश के गीत गाएं, घर के अंदर यीशु मसीह को पुकारें। अबलीस को जाना पड़ जाएगा, आपके गेट से बाहर जाना पड़ जाएगा। वो छोड़ेगा, रोक के रखा हुआ जिसने आपकी हीलिंग को, अगर प्रॉस्पेरिटी को, उसको जाना पड़ जाएगा, क्योंकि वो रूल कुश की आग उसको वहां से जाने पर मजबूर कर देगी। हालेलुया। खुदावन आज के कलाम के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे, बरकत पर बरकत दे, यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया। आइए अपने कदमों पर खड़े हो रहे हैं। खुदावन खुदा को बड़ा और खुदावन खुदा हमें छुए। सिस्टर रजीना को, सिस्टर रीना को, बेटे रिक्की को, ब्रदर जॉन को, इन सबके सिबलिंग को, इनके स्पाउसेस को, भाई रॉजर को, बेटे एडगर को, और इन तमाम बेटियों को, इन सब को, इस घराने को
میں خدا کے تخت کے سامنے لے کے آتا ہوں. ہاللویا. خدا کا بندہ ہوتے ہوئے ان سب کو خدا کے تخت کے سامنے لے کے آتا ہوں. ہاللویا. میں خداوند سے دعا کروں گا، اس پرمیشور سے دعا کروں گا جو میرا خالق اور مالک ہے، اس خداوندوں کے خداوند بادشاہوں کے بادشاہ سے دعا کروں گا جو ہمارا خالق اور مالک ہے. Heavenly Father, glorious God, living God, خداوندوں کے خداوند بادشاہوں کے بادشاہ، راجاؤں کے راجا، اور واپس مانی یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے ایک ایک روح جان بدن کو میرے خدا تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. میرے خدا تیرے تخت کے سامنے لے کے آتا ہوں. میرے خدا ہاللویا. ہر قسم کی انزائٹی، ڈپریشن، فلو اور ہر قسم کے وائرس کے اثرات، جسمانی، روحانی، دنیاوی کمزوری کو ان کے بدنوں سے، ان کے گھرانوں سے نکل جانے کا حکم کر دیتا ہوں خداوند یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے. اور جس کسی ڈارک پاور نے، شیطانی ابلیسی قوتوں نے ان کی برکتوں کو، ان کی بلیسنگ کو، ان کی شفا کو، ان کی نجات کو، پراسپیرٹی کو روکا ہوا ہے، اس تمام ڈارک پاور کو اور اس کی اثرات کو، اس کی امپاورمنٹ کو ان کی زندگیوں سے، ان کی ہڈیوں، خون و گوشت سے، ان کے گھروں سے نکل جانے کا حکم کر دیتا ہوں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. ہاللویا ہاللویا. اور باؤنڈیجز اور یوکس go out from their houses, go out from their lives in the mighty name of Lord Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. اور واپس مانی تو قدوس خدا ہے، اور جو بند دروازے ہیں، خوشحالی کے، روپے پیسے کے، جاب کے بند دروازے ہیں، یا ہارڈشپ ہے، مشکلات ہیں زندگیوں کے اندر، ان تمام چیزوں کو میں کھلنے کا اور ان کی زندگیوں سے، ان کے گھروں سے نکل جانے کا حکم کر دیتا ہوں یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے. ان کے روپیہ پیسے پر برکت آئے، ان کے بزنس پر، جاب پر برکت آئے، ان کی ایجوکیشن کے اندر ترقی ہو، اپ لیول ہو یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. ان کے روپے پیسے پر برکت آئے، ان کے روٹی پانی پر برکت آئے، ان کے چاولوں پر، دالوں پر برکت آئے، سبزیوں پر، گوشت پر، چکن پر برکت آئے، ان کی ہاتھوں کی کمائی پر، مسالہ جات پر برکت آئے یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے. ہاللویا. ہر ایک بونڈیج کو میں ان کی زندگیوں سے، ان کے گھروں سے، ان کے بچوں سے بریک کر دیتا ہوں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. آزادی کا اعلان کرتا ہوں، شفا کا اعلان کرتا ہوں یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے. ہر ایک پین کو ان کے جسموں سے نکل جانے کا حکم کر دیتا ہوں یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے. ہاللویا. ہر ایک اس فالٹی جسمانی آرگن کو میں کمانڈ کرتا ہوں، بی اٹ کڈنی، بی اٹ پینکریاس، بی اٹ بون، بی اٹ برین، بی اٹ stomach. Hallelujah. I command to that organs of the body begin to function normal right now. Begin to function normal right now in the mighty name of Lord Jesus Christ. یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے. ہاللویا. بیٹے ایڈگر کو تیرے ہاتھوں میں سونپ دیتا ہوں میرے خدا. او ہاللویا. تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، دل و اراد و خیالوں کو جانچتا ہے میرے خدا. ہر ایک باؤنڈیج کو، ہر ایک یوک کو، ہر ایک چین کو، شیطانی ابلیسی انسان کے غلط ارادے، ساسری کو، بلیک میجک کے اثرات کو، ہواؤں اور فضاؤں کے اثرات کو، پائتھن کی اسپرٹس کو اس کے بدن سے، اس کی ہڈیوں خون و گوشت سے، اس کی لائف سے نکل جانے کا حکم کرتا ہوں خداوند یسوع مسیح کے قدرت والے جلالی نام کے وسیلے سے. ہاللویا ہاللویا. واپس بانی ہم سب کو چھونا
اور اپنی رحمت کے دروازے، فضل کے دروازے، بلیسنگ کے دروازے، برکتوں کے دروازے، اور میرے خدا تیرے وہ روح القدس کے جو پھل ہیں وہ بھی ہماری زندگیوں کے اندر لگے اور کام کریں، تاکہ ہم روحانی، جسمانی، دنیاوی طور پر اور زیادہ آگے بڑھتے جائیں۔ آپسمانی ایک ایک رجحان بدن کو بڑی برکت دینا، اس گھرانے کو میرے خدا جو اکٹھے ہوئے ہیں اور جہاں جہاں یہ ہیں میرے خدا بردر جان کو، بیٹے رکی کو، ہاللویا، اور اسی طرح میرے خدا بردر روجر کو، سسٹر رینا کو، سسٹر روزینا کو، ان بیٹیوں کو، رشائل کو، میرے خدا سسٹر کو جو آئی ہے میرے خدا تیری حضوری میں بیٹھی ہے، تیرے کلام کو سنا ہے، اینڈگر کو، ان کی فیملی کو میرے خدا تیرے سامنے لے کے آتا ہوں میرے خدا، ان سب کی زندگیاں تبدیل ہو میرے خدا، خوشحال ہو، روحانی، جسمانی، دنیاوی طور پر خوشحال ہو جائے میرے خدا، یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے روح اور سچائی سے پرستش کرنے والے ٹھہر جائیں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے، ہاللویا، آزاد ہو جائیں، ہر ایک چنگل، ہر ایک ٹریپ سے یہ آزاد ہو جائیں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے، ہاللویا۔ میرے خدا تیرا جلال ایک ایک روح، جان، بدن کے ساتھ، اور جو میری آواز جہاں جہاں پہنچے ان کے ساتھ بھی ہمیشہ ہمیشہ تک ہو۔ May the Lord God see to all who are listening to me right now. May the Lord God see and locate you where you are living, where you are going, where you are working, where you are your business. Hallelujah. May the eyes of the Lord God locate you and be always on you. Hallelujah. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. یہ دعا اپنے منجی خداوند یسوع مسیح ناصری کے بابرکت جلالی قدرت والے شفا والے نام کے وسیلے سے مانگ لیتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ جیسا کہ خداوند نے ہمیں سکھایا ہے، آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر ہوئی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض کو معاف کیا تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لاؤ بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین آمین آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی شراکت اب سے لے کر کل دنیا کے ساتھ، کل ایمانداروں کے ساتھ، کل پادری، پاسٹر، خادموں اور خادماؤں کے ساتھ، اور خصوصاً اس گھرانے اور اس جماعت کے ساتھ، ان کے سبلنگ، ان کے سپاؤسز کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے مانگ رہے ہیں، آمین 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 آمین۔